हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत कादिर नाम में आप सबको पादरी नोबल सैमी का सलाम पहुंचे। हवा के दोष पर सरहदों की कैद से आजाद आपके लिए ये खूबसूरत प्रोग्राम ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल स्टूडियो से हम आपके लिए ये प्रोग्राम लेकर आते हैं मंडे टू फ्राइडे सुबह 9 से लेकर 10 बजे तक। आप हमारा साथ देते हैं, प्रोग्राम को देखते हैं, हम आपके शुक्रगुजार हैं। हम उन तमाम बहन भाइयों को खुश आमदीद कहना चाहते हैं जो कि हमें ज्वाइन कर चुके हैं। और आज सुबह हम देखते हैं कि कैसे जो लोगों के अंदर जो एक शौक है, इश्तियाक है खुदा के पाक कलाम को सीखने का, हम उसके लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। वेलकम टू ब्रदर एल्डर सुहेल साहब, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं और आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं जब इस बात को सोच रहा था, आपकी कमिटमेंट को, आपके प्यार को, तो मैं खुदा का शुक्र अदा कर रहा था कि आप लोग मेरे लिए एक ड्राइविंग फोर्स हैं, जिनकी वजह से मैं ये खुदा का पाक कलाम लेकर आता। मुझे मालूम है कि आप खुदा से प्यार करते हैं और आप खुदा के पाक कलाम को सीखना चाहते हैं। तो मैं थोड़ा सा इस हवाले से आपको बताना चाहता हूँ कि आप कैसे इस चैनल को देख सकते हैं और उसका क्या तरीकाकार है। तो आइए, हम नए आने वाले दोस्तों के लिए ये बातें जो है उनके लिए बांटना चाहता हूँ मैं, ताकि वो इस बात को जान सकें और समझ सकें कि हम कैसे इस चैनल को जो है वो देख सकते हैं। तो मैं बताना चाहता हूँ उनको इस बारे में। तो अभी हमने ये जो सिलसिला शुरू किया, चर्च विदाउट वॉल, इसकी जो आप देखें कि एक बड़ी जरूरत इस वक्त बहुत सारे लोग जो हैं जब कोविड की वजह से वो अपने घरों में कैद थे और चर्च नहीं जा सकते थे, तो हमने ये ग्लोबल इंटरनेट चर्च जो है उसको शुरू किया। और ये ऑनलाइन, ऑन एयर, ऑन ग्राउंड इसलिए कि आप जानते हैं कि हमारा जो चर्च है जहाँ पर हम फिजिकली सब मिलकर खुदा की बात करते हैं, एस्टर्न एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म्ड चर्च, वहां पर हम ये बात करते हैं। तो इसके अलावा ये एक चर्च है जिसको हम कहते हैं कि चर्च विदाउट वॉल, कि आप जहाँ कहीं भी हैं आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं और आप खुदा के मुंह की बातें जो है वो सुन सकते हैं। इसके अलावा मैं ये भी आपको बताना चाहता हूँ कि जो बाइबल टीवी ग्लोबल है, इसको आप देख पाते हैं इंटरनेट पे। वेबसाइट है हमारी www.bibletvglobal.com और यूट्यूब पे 24/7 है। इसके अलावा जादू बॉक्स है और अमेजोन फायर स्टिक है, एप्पल टीवी है, फेसबुक पर हम लाइव हैं। और अजीजों, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इंडिया में वो लोग जो कि यहाँ पर हैं, यूके में हैं, कनाडा, अमेरिका में हैं, आप अपने अजीजों दोस्तों को बताइए कि वो वहां पर इसको, जो जियो बॉक्स है उस पर वो इसको देख पाते हैं। तो ये वो माध्यम है जिनसे आप इसको देख सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारे IPTV बॉक्सेस हैं जिन पर ये चैनल जो है ये मौजूद है। तो आप खुद भी देखिए, अपने दोस्तों को बताइए। एक प्रोग्राम जिसके बारे में शुरू में बताना चाहता हूँ, और ये प्रोग्राम है जी 28 तारीख को हेल्थम असेंबली हॉल में ये प्रोग्राम हो रहा है। तो आप जरूर इस प्रोग्राम में आइएगा। ये चैरिटी प्रोग्राम है, चैरिटी डिनर है और इसका एड्रेस जो स्क्रीन पर आ रहा है, तो आप जरूर हमें ज्वाइन कीजिए। और अगर आप अपनी टेबल बुक करवाना चाहते हैं तो अकाउंट डिटेल्स भी जो है वो यहाँ पर मौजूद हैं, तो आप इसको जरूर नोट कीजिएगा। बाद में आप आराम से इस एड्रेस को और इन सारी चीजों को आप नोट कर सकते हैं। पोस्ट कोड है TW149DN, ये पोस्ट कोड है, तो आप जरूर हमें ज्वाइन कीजिएगा। तो आइए प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ते हैं और हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस बात के लिए कि खुदा ने हमें जिंदों की जमीन पर रखा था कि हम खुदा की तारीफ कर सकें, उसकी सताइश कर सकें। तो आप मेरे साथ खुदा उनके पाक कलाम को देखिए। खुदा उनके जिंदा पाक कलाम में से हम ज़बूर 126 जो है उसको तलावत करेंगे। हम देखते हैं कि खुदा ये हैकल की ज़ियारत का गीत है। तो जो बनी इसराइल थे, जब वो खुदा उनके घर जाते तो वो ज़बूर गाते, खुदा उनकी तारीफ करते हुए जाते थे। तो ये बड़ा खूबसूरत ज़बूर है। कैदी सयूनी यहोवा ने लिया जज छड़ा, तद साडा हाल सी जिवें सुपना कोई वेखदा। तो ये मरकूम है, जब खुदावन सयून के असीरों को वापस लाया तो हम ख्वाब देखने वालों की मानद थे। उस वक्त हमारे मुंह में हंसी और हमारी जुबान पर रागनी थी। तब कौमों में ये चर्चा होने लगा कि खुदावन ने इनके लिए बड़े बड़े काम किए हैं।
خدا نے ہمارے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں اور ہم شادمان ہیں۔ آئے خداون جنوب کی ندیوں کی طرح ہمارے اسیروں کو واپس لا، جو آنسوؤں کے ساتھ بوتے ہیں وہ خوشی کے ساتھ کاٹیں گے، جو روتا ہوا بیج بونے جاتا ہے وہ اپنے پولے لیے ہوئے شادمان لوٹے گا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ بنی اسرائیل جب سیری میں گئے، بابل کی سیری میں گئے، تو وہاں پر وہ سوچتے تھے کہ بس ہم نے یہیں مر جانا، ختم ہو جانا ہے، نا امید تھے، پریشان حال تھے، لیکن خداوند نے ان کو مخلصی اور رہائی بخشی، خداوند کو ریسٹور کیا، اور جب واپس آئے یروشلم میں تو انہوں نے شہر کو دوبارہ آباد کیا۔ تو مشکلات، پریشانیاں، اسیری، یہ زندگی میں ایسے حالات جو ہیں وہ آ جاتے ہیں، اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ مصر میں بھی تھے اور وہاں پر وہ غلامی کی حالت میں تھے تو خداوند نے ان کو مخلصی اور رہائی بخشی۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ خداوند جو ہے وہ تاریخ کا خدا ہے، اور ہم تاریخ سے بہت کچھ جو ہے وہ سیکھ سکتے ہیں۔ تو خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ جب ہم خداوند پر توکل کرتے ہیں، خداوند پر بھروسہ کرتے ہیں، خداوند ہمیں مخلصی اور رہائی بخشتا ہے، خداوند ہماری حفاظت نگہبانی کرتا ہے۔ ان دنوں جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم بات کر رہے ہیں کہ کیسے خداوند پر جو ہے وہ بھروسہ اور توکل کیا جا سکتا ہے، اور وہ کون سی ہرڈلز ہیں جو ہمیں آگے بڑھنے میں ہمارے لیے۔ آپ دیکھتے ہیں وہ جو ایک ہرڈل ریس ہوتی ہے نا، اس میں جمپ کرتے ہیں اور وہ ہر جگہ ایک رکاوٹ ہوتی ہے، اور جو دوڑنے والا ہوتا ہے وہ ان پر پلانگ کے تو وہ گزر جاتا ہے، تو اس میں کئی دفعہ ان لوگوں کو چوٹ بھی لگ جاتی ہے، کہیں گرتے ہیں پھر اٹھتے ہیں اور دوڑتے ہیں۔ تو ان دا سیم وے وی آر ان دس ہرڈل ریس، اپنی جو اسپرچل جرنی ہے اس میں ہم بہت دفعہ گرتے ہیں، مشکل میں آ جاتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں۔ ایک جو ہماری زندگی میں یہ جو سلسلہ ہے یہ اسی طریقے سے جاری ساری رہتا ہے، تو ہمیں پریشان نہیں ہونا، گھبرانا نہیں۔ تو ہم آج اس مضمون کے بارے میں بات کریں۔ کل ہم نے اس کو ایک خاص جو سٹیج اس پہ چھوڑا تھا، تو آج اسی کو لے کر آگے بڑھیں گے۔ ونس اگین پلیز ایکسیپٹ مائی اپولوجی کہ میں آپ کے لیے گیت اور مزامیر میں پلے نہیں کر پا رہا، کیونکہ مجھے نہیں معلوم کہ کہاں پر یہ مشکل ہے یوٹیوب پہ جہاں سے ہم گیتوں کو جو ہے ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، آپ پاک کلام کو سیکھیں اور خداوند ہمیں برکت دیتا ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں شاید یہ خداوند کی، بلکہ شاید یقیناً یہ خداوند کی مرضی ہے کہ ہم پاک کلام کو زیادہ ٹائم دیں۔ تو اگر آپ زبور اور گیت جو ہے وہ سننا چاہتے ہیں تو آپ یوٹیوب سے بھی آپ ان کو سن سکتے ہیں، لیکن یہ جو کلام کی جو باتیں جو ہم بانٹتے ہیں خاص طور پر اپنی زبان میں، تو یہ ہمارے لیے بہت ہی ایک برکت کا باعث ہے۔ I'm really thankful to عارف and ایسٹر کے، ان کے بچوں کے لیے انہوں نے بہت انکریج کیا، اور ان کی جو فیڈ بیک مجھے ملی پروگرام کے حوالے سے، تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ لوگ صبح سویرے خدا کا پاک کلام سنتے ہیں، خدا آپ کو برکت دیتا ہے۔ تو ضرور ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے کہ آپ کو یہ پروگرام جو ہے کیسا لگتا ہے۔ اب میں اگر چونکہ میں اب اس میں بریک تو لے نہیں سکتا، تو میں لائیو ہی جو ہے وہ تمام دوستوں کو، بہنوں بھائیوں کو ذرا تھوڑا سا ہیلو ہائی کر لوں، کیونکہ میں بھی مس کر رہا ہوں ان سب کو۔ ونس اگین جی ایلڈر سہیل صاحب، آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں، آپ کو ویلکم کہتے ہیں۔ پیاری بیٹی گلوریا گل ہمارے ساتھ ہیں نارتھ انگلینڈ سے، وہ عزرا چاند ہے ہمارے ساتھ، ایز یوزول ڈیلی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں۔ ہماری پیاری بہن ایلڈر وینس جو ان دونوں پاکستان میں، اگر میں غلط نہیں ہوں تو ہم انہیں بھی ویلکم کہتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہیں پروین سلیم ملتان سے، ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں، اور بیڈ فورڈ سے بہن سویٹا گوہر ہمارے ساتھ ہیں، اجازت صاحب ان کا گھرانہ، ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر کرتے ہیں۔ تو آپ اس لنک کو اپنے دوستوں کے ساتھ بانٹیے۔ تو آئیے ہم خدا ان کے زور جھکیں اور دعا مانگیں، اور آج کے سارے کام کو، ساری بائبل اسٹڈی کو خدا ان کے ہاتھوں میں دیں۔ اب رہی بات کہ آپ کی کیا ذمہ داری ہے، آپ صرف ایک خاموش تماشائی نہ بنیں، اور یہ ایک بائبل اسٹڈی ہے، ہم ایک خاندان کی طرح ہیں، یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ انٹرٹینمنٹ کا پروگرام ہے۔ تو آپ تھوڑی سی ہمت کریں، اپنی بائبل مقدس کو لیں، اور اگر آپ بریک فاسٹ کر رہے ہیں، چائے پی رہے ہیں، ناشتہ کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، آپ کریں، اور یہ بھی ایک بریک فاسٹ ہے۔ تو اس میں اب دیکھیں زبانی کلام میں بریک فاسٹ کا تو کوئی مزہ نہیں گا، چاہیے ہم ناشتہ کرنے لگے، پھر ناشتہ کیا کر رہے ہیں، آپ کے پاس وہ سارا کچھ ہے، آپ کے پاس چائے ہے، آپ کا بریڈ ہے، یا اگر کوئی پراٹھے کھا رہے ہیں تو کوئی بات نہیں ہے۔ تو
लेकिन जब अगर आप स्पिरिचुअल ब्रेकफास्ट की बात करते हैं, रूहानी खुराक की बात करते हैं, तो आपके पास आपकी बाइबल मुकद्दस होनी चाहिए। और ऐसे जो मार्कर हैं उनको लें, हाईलाइटर जो हैं उनको रखें, और नोटबुक जो है उसे देखिए। मैं तो आपको हर रोज ये इस बात के लिए इनकरेज करता हूँ कि प्लीज अपनी बाइबल मुकद्दस को लें, उसको हाईलाइट करें इन चीजों को। तो आप देखेंगे कि जब आप एक साल के बाद पीछे मुड़कर देखेंगे तो कहेंगे यार मैंने तो अपनी बाइबल मुकद्दस को कितना खूबसूरत जो है उसको डेकोरेट कर लिया है। और ये डेकोरेशन है। अगर आप मेरी बाइबल मुकद्दस को देखें तो आप हैरान होंगे। मेरे उस्ताद मोहतरम उन्होंने एक दफा सेमिनरी में था, तो उन्होंने मुझे कहा कि यार अपनी बाइबल को देना, तो मैंने उनको बाइबल मुकद्दस को दिया। है कि उससे कढ़ाई की हुई है। तो लेकिन ये देखिए, मैं सिर्फ आपकी इंकरेजमेंट के लिए, ये आप देख सकते हैं कि उस पे जो मैंने इसको हाईलाइट किया हुआ है। और ये इसलिए क्योंकि जब आप बाइबल मुकद्दस को पढ़ते हैं उस पे आप नोट भी लिख सकते हैं, कोई बात नहीं है। तो ये आप देख सकते हैं इसको। और देखिए मैंने उसके ऊपर ना जो लिख के रख इंग्लिश में जो नोट्स हैं उनको ऊपर आप देख सकते हैं, उनको लिखा हुआ है। क्योंकि आपके कई दफा ऐसा होता है कि आपको जरूरत पड़ती है उन रेफरेंसेस की, उन तो ये मैं आपको बता रहा हूँ कि ये ऐसे नहीं है। अगर आप इंटरेस्ट नहीं लेंगे, अगर आप बाइबल मुकद्दस को कई लोग वो जी ये बड़ा गुनाह है जी मार करना, तो नहीं लिखना चाहिए, ऐसा कोई नहीं है। आप ये मत फिक्र करें कि अगर आप इस पे कुछ लिखेंगे तो खुदा न खास्ता आप गुनाह कर बैठेंगे और आप जहन्नम में चले जाएंगे। अगर नहीं करेंगे तो शायद फिर हो सकता है पॉसिबिलिटी है कि आप नुकसान उठाएं। लेकिन अगर आप बाइबल मुकद्दस को देखेंगे नहीं, पढ़ेंगे नहीं, तो फिर आप जो है ना वो बरकत नहीं पा सकेंगे। तो अजीजों, आप जरूर बाइबल मुकद्दस को लें और इसको ध्यान के साथ आप इसको पढ़ें। और देखें खुदावन आपको जरूर जो है इसका बदला जो है वो खुदावन देगा, खुदावन आपको बरकत देगा। तो हम खुदावन के जिंदा पाक कलाम को आज मिलकर सीखेंगे। तो आइए हम दुआ मांगे। प्यारे जिंदा आसमानी बाप, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हुए तेरे सुंदर कदमों में आते हैं और दुआ करते हैं प्यारे खुदावन के तू हमें तौफीक दे कि हम तेरे कलाम को संजीदगी के साथ सीख सकें, इस पर अमल कर सकें। प्यारे खुदावन, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू हमारा मुहाफिज और निगहबान है। तूने रात पर हमारी हिफाजत की, और आज के इस दिन के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हुए इस वक्त दरख्वास्त करते हैं कि तू अपने लोगों को बड़ी बरकत देना और इस पाक कलाम को हमारी जिंदगी में जगा देना। हम तेरे पाक रूह की मामूली चाहते हैं, यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। हाँ जी, बढ़ते हैं जी हम अपनी इस स्टडी की जानब जहाँ पर हमने इसको छोड़ा था। और हम बात कर रहे थे कि वो कौन सी प्रॉब्लम है जब हम खुदा पर भरोसा नहीं करते, तो उसमें क्या मुश्किलात जो पेश आती हैं और क्या वजह क्या है उसकी। और हमने देखा तो उसमें जो गिल्टी कॉन्शियस है वो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और फिर हमने ये भी देखा था कि जो शक है, डाउट जो है, वो किस कदर नुकसानदेह है। और हम अभी देखते हैं खुदा उनके पाक कलाम में से याकूब का आम खत, उसका पहला बाब, तो उसकी दूसरी आयत से लेकर 8वीं आयत तक हम खुदा उनके पाक कलाम को देखेंगे। याकूब का आम खत, उसका पहला बाब, दूसरी आयत से लेकर 8 आयत तक, सफर नंबर 223 पर है। द बुक ऑफ जेम्स, लेटर ऑफ जेम्स, चैप्टर 1 वर्स 2 to 8। खुदा उनके पाक कलाम को देखिए नए अहदनामा में जी जो लिखा है, आए मेरे भाइयों, जब तुम तरह तरह की आजमाइशों में पढ़ो तो इसको ये जानकर कमाल खुशी की बात समझना कि तुम्हारे ईमान की आजमाइश सब्र पैदा करती है, और सब्र को अपना पूरा काम करने दो, ताकि तुम पूरे और कामिल हो जाओ और तुम में किसी बात की कमी ना रहे। लेकिन अगर तुम में से किसी में हिकमत की कमी हो तो खुदा से मांगे, जो बगैर मलामत किए सबको फ्याजी के साथ देता है, उसको दी जाएगी। मगर ईमान से मांगे और कुछ शक ना करे, क्योंकि शक करने वाला समुंदर की लहर की मानद होता है, जो हवा से बहती और उछलती है। ऐसा आदमी ये ना समझे कि मुझे खुदावन से कुछ मिलेगा। वो शख्स दो दिला है, अपनी सब बातों में बेक्याम। खुदावन के पाक कलाम के पढ़े सुने जाने पर खुदावन की बरकत हो, आमीन। आइए हम दुआ मांगे।
پیار سے بھرے ہوئے خداوند، تیرے شکر ادا کرتے ہیں کہ پیر خداوند تمہارے ایمان کو بڑھاتا ہے۔ اب یہ خداوند ہم التجا کرتے ہیں اس خاص مضمون کے لیے جس کو ہم سیکھنے کو ہیں، خداوند اس میں ہماری مدد کر، بڑی برکت دے، یسوع کے قادر نام میں آمین۔ ہم نے جو آج اس حوالے سے ایک لیفلیٹ جو شیئر کیا، اس میں نے یہ لکھا کہ جو مایوسی ہے اس سے کیسے ہم نبٹ سکتے ہیں، ڈس اپوائنٹمنٹ۔ اور اس میں نے یہ بات آپ کے ساتھ بانٹی کہ جب ہم مایوس ہوتے ہیں اس کی دو بنیادی وجوہات ہیں، ٹو کازز۔ ایک تو یہ ہے کہ جس شخص پر، جس چیز پر ہم بھروسہ کرتے ہیں شاید ہمیں اس پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ دوسری جو بات ہے، رانگ ایکسپیکٹیشن۔ جب ہم غلط توقعات کر لیتے ہیں، جن باتوں کے بارے میں ہم خواہش کرتے ہیں، ہم جن کے بارے میں سوچتے ہیں، توقع کرتے ہیں، شاید وہ ہمیں توقع نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ ایک بنیادی وجہ ہے کہ ہم جب مایوس ہوتے ہیں، جب ہم بات کر رہے ہیں کہ خدا ان پر بھروسہ کرنے کی، اور اس کے لیے ہم نے جو کویسچن رکھا تھا کہ ہم کیوں خدا پر بھروسہ نہیں کرتے، تو اس کے لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بزدلی جو ہے، جب ہم بزدل ہوتے ہیں، جب ہمارے اندر دلیری نہیں ہوتی، اور میں تھوڑا سا کنیکٹ کر رہا ہوں اس کو، آپ یہ نہ کہ میں ریپیٹ کر رہا ہوں، بلکہ اس لیے کہ تاکہ اس کے جو باتیں ہم نے سیکھی تھی، جسٹ ٹرائی ٹو ریکلیکٹ اور مائنڈ واٹ ایور وی ہیو لرنڈ یسٹرڈے۔ اور پھر ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جو اس کا رزلٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ جب ہم پینک ہو جاتے ہیں کسی بھی مصیبت کو دے، بہت سے لوگ ہم کو پینک اٹیک ہوتے ہیں، تو یہ بھی ایک بہت بڑی وجہ ہے کہ ہم ٹرسٹ نہیں کرتے، اور گلٹی کانشیس جو اس کے بارے میں ہم نے سیکھا تھا، اور ہم نے دیکھا تھا کہ آدم اور ہوا جو ہے وہ انہوں نے اپنے آپ کو پتوں میں چھپایا، اور وہ خداوند سے ڈر گئے کیونکہ انہوں نے نافرمانی کی تھی۔ تو جب ہم ٹرسٹ کی بات کرتے ہیں، جب ہم مایوسی کی بات کرتے ہیں، اچھا یہ بات میں آپ کے ساتھ بھی بانٹنا چاہتا ہوں کہ یہ ایک اچھی چیز بھی ہے۔ آپ کہیں گے جی مایوسی کیسے اچھی ہوگی؟ اس کی وجہ کہ ہم سیکھتے ہیں اس سے، یہ گفٹ بھی ہے نا۔ جب ہم مایوس ہوتے ہیں تو اس میں ہم یہ تجربہ کرتے ہیں کہ ہمیں کس پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ اگر آپ مایوس نہیں ہوں گے تو آپ کو ایکسپیرینس کیسے ہوگا؟ مایوسی فیلئر آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، ناکامی بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو ہم اپنی ناکامیوں سے بھی سیکھتے ہیں، تو اس لیے گھبرانا نہیں چاہیے۔ اگر آپ کبھی ڈس اپوائنٹ ہوتے ہیں، کبھی آپ مایوس ہوتے ہیں کسی وجہ سے، اور آپ کو مایوسی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو اس میں کوئی ایسی پریشانی والی بات نہیں ہے، کیونکہ جب ہم بہت زیادہ اوور کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں، آج ہم ذرا اس کے بارے میں بھی بات کرتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ ہم یہ شک پہ جائیں، اور یہ بھی دیکھیں گے کہ جو نا امیدی ہے اس کے ساتھ کیسے نپٹا جا سکتا ہے، نا امیدی جو کیوں ہوتی ہے۔ تو چلیں جی بڑھتے ہیں جی ہم اس بات کی طرف کہ جو شک ہے، اٹس ویری کامن۔ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے، دس پرابلم از ویری کامن۔ اور جب ہم مایوس ہوتے ہیں، جب ہم ہمارے اندر شک پیدا ہوتا ہے، تو ہاؤ وی کین ریگین اور کانفیڈنس، کیسے ہم اس اعتماد کو دوبارہ بحال کر سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے ضروری بات ہے کہ ہمیں خداوند کی جو محبت ہے، خداوند کا جو اختیار ہے، اس کے جو ایٹریبیوٹس ہیں، ان کو ہمیں ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ خداوند کی محبت پر بھروسہ کریں گے، اگر آپ اس پہ رلائی کریں گے، تو آپ بے شک آپ کے اندر شک آ گیا ہے، اور آپ جو ہیں وہ مایوس ہو گئے ہیں۔ دونوں باتیں جو ہیں، میں اس کے بارے میں آپ کو یہ سکھانا چاہتا ہوں کہ ڈاؤٹ از ناٹ اے سن، یہ کوئی گناہ نہیں ہے۔ اس ریئیکشن آف یور فیلنگز، جو آپ محسوس کرتے ہیں، جو دیکھتے ہیں، جو سنتے ہیں، بہت دفعہ ہم غلط طریقے سے محسوس کرتے ہیں، اور ہمارے 5 سینسز جو ہیں وہ پرفیکٹ نہیں ہیں۔ اس میں ہم کئی دفعہ جو باتیں جو ہیں، اب توما کی مثال جو ہے ہمارے سامنے ہے، اینڈ ہی از دا موسٹ
فیمس ڈاؤٹر آپ کہہ لیں، شک کرنے والا ہے، اور اس نے کہا کہ جب تک میں خداوند کے زخموں کو دیکھ نہ لوں، جب تک اسے میں چھو کے نہ دیکھ لوں تو میں جو ہے نا یقین نہیں کروں گا۔ اس کا شک جو ہے وہ آج ہمارے لیے بہت ہی میں سمجھتا ہوں کہ برکت کا باعث ہے، کہ اگر وہ خداوند یسوع مسیح کے زخموں میں انگلی ڈال کر نہ دیکھتا، نہ شک کرتا، تو شاید ہم کہتے کہ یار واقعی ہو سکتا کوئی اور ہی ہوگا۔ لیکن اس نے جب خداوند یسوع مسیح کا تجربہ کیا اور اس نے شک تو کیا، لیکن اس کا شک جو ہے اس کے ایمان کی مضبوطی کا اور ہمارے ایمان کی مضبوطی کا بھی جو ہے وہ سبب بنا۔ تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم شک کرتے ہیں تو اٹس اے ریئل کاز آف انکمفرٹنس، ہم بے سکونی کی حالت میں ہو جاتے ہیں، اور ہم آرام اور چین جو ہے اس کی تلاش میں پھرتے ہیں کہ کہاں سے ہمیں آرام اور چین ملے گا۔ تو شیطان نے ہوا کے دل میں شک ڈالا اور اس نے کہا کہ کیا واقعی did God really say you shall not eat؟ کیا واقعی خداوند نے یہ کہا ہے کہ تم اس درخت کا پھل؟ وہ آدھا سچ نہ، اور اس طریقے سے وہ اس نے اس کے اندر جو ہے وہ ایک شک جو ہے وہ پیدا کیا۔ اور یہ جو شک ہے یہ ابلیس کا بہت بڑا ہتھیار ہے جو ایمانداروں کے خلاف وہ استعمال کرتا ہے، اور ان کے اندر وہ جو ہے وہ شک ڈالتا ہے، خدا کے کلام کے بارے میں وہ شکوک و شبہات جو ہے وہ پیدا کرتا ہے۔ اور بہت دفعہ ابلیس جو ہے وہ انسانوں کے اندر جو ہے وہ ایسے شکوک جو ہے پیدا کرتا ہے۔ میرے ساتھ دیکھیے زکریا کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں، لوکا کا انجیلی بیان، بائبل مقدس کو آپ کھولیے اور ہم دیکھیں گے مقدس لوکا کا انجیلی بیان، اس کا پہلا باب اور اس کی 18 سے 20 آیت تک۔ مقدس لوکا کا انجیلی بیان اور اس کا پہلا باب، اس کی 18۔ زکریا نے فرشتہ سے کہا، میں اس بات کو اس طرح جانوں کیونکہ میں بوڑھا ہوں اور میری بیوی عمر رسیدہ ہے۔ فرشتہ نے جواب میں سے کہا، میں جبرائیل ہوں جو خدا کے حضور کھڑا رہتا ہوں، اور اس لیے بھیجا ہوں کہ تجھ سے کلام کروں اور تجھے ان باتوں کی خوشخبری دوں۔ تو وہ کہتا ہے کہ جی میں تو بوڑھا ہوں، میرے کیسے جو ہے اولاد ہو سکتی ہے؟ اور خداوند نے اس کے ایمان کو بڑھایا، خداوند لکھا کہ اس نے کلام کیا، اس نے کلام کیا۔ تو بائی دا پاور آف دا ورڈ آف گاڈ یو کین ہیو سچ انکریجمنٹ، آپ کو خداوند جو ہے وہ جرت دیتا ہے، آپ کے ایمان کو بڑھاتا ہے۔ اسی بات کو ہم ابراہیم اور سارا کی زندگی میں دیکھتے ہیں کہ جب ان کو یہ کہا گیا کہ تمہارے بڑھاپے میں بیٹا ہوگا تو سارا جو ہے وہ ہنس پڑتی ہے، اور ابراہیم بھی کہتا ہے ناؤ دس از ناٹ پاسبل۔ تو یہ جیسے میں نے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ایمان کے سورما جن کو آپ کہہ سکتے ہیں، ابراہیم اور موسیٰ اور یہ سارے لوگ، تو ان کی زندگی میں بھی ایسے موڑ آئے جہاں پر انہوں نے شک کیا، لیکن خداوند جب اپنے کلام کو پورا کرتا ہے تو ایمان جو ہے یہ اس کی ایک خداوند کا پاک کلام جو ہے یہ اس کی ریمیڈی ہے، یہ اس کا جو ہے نا علاج ہے آپ کے شک کا۔ تو خداوند کلام کرتا ہے، خدا کے کلام کی جو اہمیت ہے رومیوز کے 10 باب کو ہم دیکھیں گے کہ کیسے ہم جب شک کرتے ہیں تو ہمیں خداوند کے پاک کلام کی جانب جو ہے وہ بڑھنا چاہیے اور اس کو ہمیشہ اپنے سامنے رکھنا چاہیے۔ تو اب میں نے جب بتایا کہ جو فیتھ ہے، دا ورڈ آف گاڈ جو ہے دیٹ از اے ریمیڈی، وہ اس کا علاج ہے، اینٹی ڈاٹ آپ کہہ سکتے ہیں جو ہے وہ۔ تو کیا ہے جی خداوند کے پاک کلام میں لکھا ہے، خداوند کے زندہ پاک کلام کو دیکھیے، رومیوز کا 10 باب اس کی 17 آیت۔ بس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے۔ تو ایمان کا جو سورس ہے، جو جہاں سے پہ ایمان جو ہے بڑھتا ہے جہاں سے، وہ خداوند کا زندہ پاک کلام ہے۔ تو ہمیں خداوند کے پاک کلام کو ہمیں سننا ہے، اس پر ایمان رکھنے میں۔ ساتھ دیکھیے خداوند کے پاک کلام کو، زبور سام 77 ورس 11، خداوند کے زندہ پاک کلام کو دیکھیے۔ میں تیری ساری صنعت پر ورس 11، سام 77 ورس 11، میں خداوند کے کاموں کا ذکر کروں گا کیونکہ مجھے تیرے قدیم عجائب یاد آئیں گے۔ میں تیری ساری صنعت پر دھیان کروں گا اور تیرے کاموں کو سوچوں گا۔ اب آگے چل کر وہ کہتا ہے کہ اے خدا تیری راہ مقدس میں ہے، کون سا دیوتا خدا کی مانت پڑا ہے؟ تو وہ خدا ہے جو عجیب کام کرتا ہے، تو نے قوموں کے درمیان اپنی قدرت ظاہر کی۔
तो ज़बूर में हमें याद करा रहा है, रिमाइंड करवा रहा है कि खुदा जो है हमें उसकी जो सनतें हैं, उसकी जो कुदरत है, जो उसकी क्रिएटिव पावर है, हमें उस पर निगाह करने की जरूरत है। वो कहते हैं कि खुदा की मानने वाला कौन है, वो जो कादिर मुतलक है, जो अजीब काम करता है। तो इसलिए हमें जब भी हमारे अंदर शकूक व शुबहात पैदा होते हैं, जब हम को काम करना चाहते हैं, तो हमें खुदा के कलाम पर ध्यान करने की जरूरत है। खुदा का पाक कलाम जो है वो हमारे ईमान को बढ़ाता है। खुदा के पाक कलाम को सुनने की जरूरत है। हिब्रूज का वर्स 11 चैप्टर 11 वर्स 1, इब्रानियों के नाम, और ये बड़ा खूबसूरत चैप्टर है। इसमें ईमानदार की जिंदगी के बारे में बताया गया है। तब लिखा है कि इब्रानियों का 11 बाब उसकी पहले, अब ईमान उम्मीद की चीजों का एतमाद और अनदेखी चीजों का सबूत है। वो चीजें जो हमें नजर नहीं आती, हम उन पर यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं, कुछ चीजें जो हैं वो मौजूद हैं। तो खुदा का पाक कलाम है कि मुबारक है जो बिन देखे ईमान लाते हैं। तो हम जो है ने हमें इस बात के लिए यकीन करना है खुदा उनके पाक कलाम पर। अब जरा थोड़ा सा जो हमारा जो नेक्स्ट जो पॉइंट है, हम जरा उस पर चलते हैं कि क्यों हम जो है वो मायूस होते हैं। अभी एक तो हमने ये उस बात को देखा कि शक जो है वो लीड करता है इस कलाम की तरफ, और जब हम दुआ करते हैं, बाइबल को पढ़ते हैं, कलाम के कलाम को सुनते हैं, तो हमारा ईमान बढ़ता है। अब जब हम नाउम्मीद होते हैं, उसकी क्या वजूहात है? पहली बात, एरोगेंस, मुतकब्बर इंसान जो है, जिसके अंदर गुरूर और तकब्बर होता है। बहुत सारे लोग जो है वो ओवर कॉन्फिडेंट जो है वो भी हो जाते हैं, और वो कहते हैं जी मुझे किसी की जरूरत, इवन को कहते हैं जी मैं खुदा की भी जरूरत नहीं है। और दूसरा जो पॉइंट है वो है सेल्फ कॉन्फिडेंस, अपने ऊपर बहुत ज्यादा भरोसा और तकिया करना। अभी हम इन सब्जेक्ट को अलग अलग से देखेंगे, लेकिन ये 3 पॉइंट है, उनको आप नोट करें। एरोगेंस, मुतकब्बर होना, दूसरी बात सेल्फ कॉन्फिडेंस, और तीसरा है ओवर एम्बिशन। एम्बिशन इज गुड, दैट्स अ पार्ट ऑफ आवर इमोशंस, लेकिन ओवर एम्बिशन जो है ना, ये भी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम। जब हम बहुत ज्यादा, जितना किसी को सोचना चाहिए उतना सोचना चाहिए, लेकिन हम उससे जब बढ़ जाते हैं, तो जो फॉल्स ट्रस्ट है वो क्या करता है कि उस हमारी जिंदगी को इनसिक्योर कर देता है, गैर महफूज हम हो जाते हैं। तो फॉल्स होप जो है वो, जिसके बारे में हम देखते हैं खुदा का पाक कलाम हमें क्या सिखाता है। और इसमें दो, एक तो आदमियों पर भरोसा करना, इंसानों पर भरोसा तकिया करना। यशायाह नबी के सहीफा को देखते हैं, ये आयात जो है इनको आप हाईलाइट कीजिए। यशायाह नबी का सहीफा और उसका 2 बाब, यशायाह नबी का सहीफा उसका 2 बाब और उसकी 22 आयत को हम देखेंगे। The book of Isaiah chapter 2 verse 22, खुदा उनके पाक कलाम। बस तुम इंसान जिसका दम उसके नथनों में है बाज रहो, क्योंकि उसकी क्या कदर है। जो लोग इंसानों पर भरोसा मुकल करते हैं, उनको ये जानना चाहिए कि खुदा के मुकाबले में इंसान की कोई वक़्त नहीं है, क्योंकि इंसान खुदा की कारागरी है। और हमें खुदावन पर लिखा है, पर तुम इंसान जिसका दम उसके नथनों में बाज रहो, उसकी क्या कदर है। आगे चलकर देखते हैं चैप्टर 31 वर्स 1, Isaiah चैप्टर 31 वर्स 1, खुदा उनके पाक कलाम को देखिए। और Isaiah चैप्टर 31 वर्स 1, खुदा उनका पाक कलाम सुनिए। Isaiah chapter 31 verse 1, उन पर अफसोस जो मदद के लिए मिस्र को जाते और घोड़ों पर एतमाद करते हैं और रथों पर भरोसा रखते हैं, इसलिए कि वो बहुत हैं, और सवारों पर इसलिए कि वो बहुत जोरावर हैं, लेकिन इसराइल के कदूस पर निगाह नहीं करते और खुदावन के तालिब नहीं होते। सो पीपल दे आर relying upon their resources, their strength, कि जी हमारे पास सब कुछ है। और रथों और घोड़ों से मुराद ये है कि जिनके पास वसाइल हैं,
جن کے پاس قوت ہے، اختیار ہے، تو اس دور میں جن کے پاس یہ ساری چیزیں ہوتی تھیں تو وہ سمجھتے کہ دے آر سو پاورفل. تو لیکن خداون کا بندہ ہی فرماتا ہے کہ خداون اسرائیل کے قدوس پر وہ نگاہ نہیں کرتے اور خداون کے طالب نہیں ہوتے. So there is no such reliability, there is no such desire in their heart to look at God. خداون پر بھروسہ نہیں کرتے اور آدمیوں پر جو ہے وہ توکل کرتے ہیں. دیکھیے یرمیہ اس کا 17 باب، The book of Jeremiah, chapter 17, verse 5. خداون یوں فرماتا ہے. دیکھیں پرانے عہد میں کتنی خوبصورتی ہے کہ خداون جو ہے وہ بتاتا ہے کہ خداون یوں فرماتا ہے کیا جی، کہ ملعون ہے وہ آدمی جو انسان پر توکل کرتا ہے اور بشر کو اپنا بازو جانتا ہے اور جس کا دل خداون سے برگشتہ ہو جاتا ہے. برگشتہ خداون سے دور ہو جانا، اور اس کے لیے جو لفظ یہاں پر استعمال کیا گیا ملعون، اور آپ کو پتا ہے کہ ابلیس کو ملعون کہا گیا ہے. تو خداون جو ہے وہ کہتا ہے کہ جو آدمیوں پر توکل کرتا ہے، خدا یہ بت پرستی ہے نا، کہ آپ جو زندہ خدا ہے، جو آپ کا خالق ہے، جو کریٹر ہے، اس کو چھوڑ کر آپ کریشن پر جو انسان ہے آپ ان پر بھروسہ کرنا شروع کر دیں اور آپ ان کو خدا مان لیتے ہیں اور آپ خدا ان پر بھروسہ نہیں کرتے. تو خدا کا پاک کلام کہتا ہے انسان پر بھروسہ کرتا ہے اور بشر کو اپنا بازو جانتا ہے وہ جس کا دل خدا سے برگشتہ ہو گیا، کیونکہ وہ رتما کی مانند ہو جائے ہوگا جو بیابان کبھی بھلائی نہ دیکھے گا بلکہ بیابان کی بے آب جگہوں میں اور غیر بازمین شور میں رہے گا. مبارک ہے وہ آدمی جو خدا پر توکل کرتا ہے اور جس کی امید گاہ خدا ہے، کیونکہ وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کے پاس لگایا جائے اور اپنی جڑ دریا کی طرف پھیلائے، اور جب گرمی آئے تو اسے کچھ خطرہ نہ ہو بلکہ اس پتے ہرے رہیں اور خشک سالی کو سے کچھ خوف نہ ہو اور پھل لانے سے باز نہ رہے. پہلے زبور میں بھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مبارک وہ ہے جو شریروں کی اصلاح پر نہیں چلتا، ٹھٹھا بازوں کی مجلس نہیں بیٹھتا، خطا کاروں کی راہ میں کھڑا نہیں ہوتا، اور خدا کی شریعت میں اس کی خوشنودی ہے اور اس پر اس کا دن رات دھیان رہتا ہے. اور وہ اس درخت کی مانند ہوگا جو پانی کی ندیوں کے پاس لگایا گیا جس کا پتا بھی نہیں مرجھاتا، اور جو کچھ وہ کرے وہ بار بار ہوگا. شریر ایسے نہیں بلکہ وہ بھوسے کی مانند سے ہوا اڑا لے جاتی ہے، اور شریر عدالت میں قائم نہ رہیں گے نہ خطا کار ساتھوں کی جماعت میں. تو آدمیوں پر بھروسہ کرنا، تکیہ کرنا، اور وہ لوگ دوسری جو اس میں ہم بات دیکھتے ہیں the people those who are relying upon their richness، اپنی دولت پر جو بھروسہ کرتے ہیں. اور میرے ساتھی کے خدا کے زندہ پاک کلام کو ایوب کی کتاب اس کا 31 باب، the book of Job chapter 31، خدا کے پاک کلام کو سنیے. 24 آیت میں لکھا ہے، اگر میں نے سونے پر بھروسہ کیا ہو اور چوکے سونے سے کہا میرا اعتماد تجھ پر ہے، اگر میں اس لیے کہ میری دولت فراوان تھی اور میرے ہاتھ نے بہت کچھ حاصل کر لیا تھا نازا ہونا. اور پھر ہم اس کو دیکھتے ہیں 25 آیت کو، اور میرے ہاتھ نے بہت کچھ حاصل کر لیا تھا نازا ہوا. جب ہم یہ سوچیں کہ میرے پاس بہت کچھ ہے اور آپ اس پر گھمنڈ کرنا شروع کر دیں، آپ اس پر تکیہ کرنا شروع کر دیں. بائبل مقدس میں لوکا کے انجیلی بیان اس کے 12 باب میں ہم جو ایک دیکھتے ہیں تمثیل خدا یسوع مسیح نے بیان کی کہ ایک شخص تھا جس کے ہاں بہت زیادہ فصل ہوئی اور اس نے کہا کہ اب میں نئی کوٹھیاں بناؤں گا اور اس میں اپنا سارا مال جمع کر رکھوں گا. اور اس نے کہا کہ اے جان اب تو نے جو ذخیرہ کیا ہے اور تیرے پاس بہت برسوں کے لیے بہت کچھ ہے، کھا پی عیش کر. تو خداوند نے کہا کہ اے نادان، اسی رات تیری جان جو تجھ سے طلب کر لی جائے گی اور یہ سب کو تو نے اکٹھا کیا ہی کس کا. تو the people those who are relying upon the worldly things، جو روپیہ پیسہ ہے جو ان پر رلائی کرتے ہیں، خداوند انہیں مایوس کر دیتا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ 28 آیت کو ایوب اس کا 31 باب کی 28 آیت، تو یہ بھی ایسی بجے جس کی سزا قاضی دیتے ہیں کیونکہ یوں میں نے خدا کا جو عالم بالا پر ہے انکار کیا ہوتا. کہتے اگر میں ان چیزوں پہ رلائی کرتا کہ جی میرے پاس بہت کچھ ہے، روپیہ پیسہ ہے، میرے پاس باقی چیزیں ہیں، تو کہتا کہ خداوند جو ہے پھر مجھے ہلاک کرتا. لیکن وہ کسی بات میں بھی اس نے خداوند کو برا بنا نہیں کہا اور اس کا ٹرسٹ جو ہے، اس کا بھروسہ جو ہے خداوند پر تھا.
और खुदा ने इसको रिस्टोर किया, खुदा ने इसको बहाल किया। तो जो ये होता है ना कार्नल माइंडेड, जो जिस्मानी है, और हम देखते हैं रोमियोस के 8 बाब में कि जो जिस्मानी खुदा को खुश नहीं कर सकते। जिस्मानी नीयत जो है वो मौत है, हलाकत है। रूहानी जो रूहानी लोग जो होते हैं, जो स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, उस बात को जानते हैं कि ये सारी चीजें जो हैं ये बिल्कुल फानी है। तो हमें आदमी पर भरोसा नहीं करना है, हमें अपनी रुपए पैसे पर, दौलत पर, क्योंकि ये पर लगा कर उड़ जाती है। ये चीजें जो हैं ये सदा कायम रहने वाली नहीं है। तो हमें मुकम्मल तौर पर खुदावन पर भरोसा करने। अगर आप नाउम्मीद नहीं होना चाहते, अगर आप मायूस नहीं होना चाहते, तो आप खुदावन पर भरोसा करें। एक और जो हम देखते हैं, जो पॉइंट्स था मेरा, पहले जो 3 पॉइंट मैंने आपके साथ बांटे हैं, उसमें है सेल्फ कॉन्फिडेंस। अच्छा देखिए, कॉन्फिडेंस कोई बुरी बात नहीं है, खुद एतमादी अच्छी बात है, क्योंकि ये भी बात नहीं कि आप अपने आप को डिग्रेड करें और कहें वो नहीं जी मैं ये नहीं कर सकता। हाँ, ये जरूर कहें कि खुदावन, देखें खुदा का पाक कलाम हमसे कैसे जो है वो, अगर आप कारोबार करना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, तो अच्छी बात है, आप करें कारोबार, लेकिन उसमें जो जरूरी बात है वो क्या है, सीखने की, कि हमें इन बातों के लिए खुदावन पर जो है वो भरोसा करने की जरूरत है। और अपनी कुव्वत, अपनी दानिश, अपनी हिकमत पर आप भरोसा ना करें, बल्कि खुदावन पर भरोसा करें। और खुदावन का पाक कलाम हमें क्या बताता है, याकूब उसका 4 बाब 13 है। ये क्वेश्चन आपके माइंड में, जो मालूम है कि बहुत सारे लोग हैं भाई साहब ये तो सेल्फ कॉन्फिडेंस अच्छी बात है, खुद एतमादी जो है अच्छी बात है, लेकिन उसके साथ ये बात सीखने की है। याकूब उसका 4 बाब उसकी 13 है, तुम जो ये कहते हो कि हम आज या कल फलां शहर में जाकर वहां एक बस ठहरेंगे और सौदागरी करके नफा उठाएंगे, और ये जानते हैं कि कल क्या होगा, जरा सुनो तो, तुम्हारी जिंदगी चीज ही क्या है, बखरात का सा हाल है, अभी नजर आए अभी गायब हो गए। यूं कहने की जगह तुम्हें ये कहना चाहिए, अगर खुदावंद चाहे तो हम जिंदा भी रहेंगे और या ये या वो काम भी करेंगे, मगर अब तुम अपनी शेखी पर फख्र करते हो, ऐसा फख्र बुरा है। अब आप अगर ये सोचते हैं कि वो मेरी बड़ी अच्छी से, आप देखें ना, ये फोबिया है ना, मुख्तलिफ फोबिया होते हैं। कई लोग कहते हैं जितना पैसा मेरे पास है किसी के पास नहीं है। कई लोग ये कहते हैं कि जैसे मेरी सेहत है किसी की नहीं, मैं तो कभी बीमार ही नहीं हुआ। और ये मुख्तलिफ तरह के फोबिया हैं, जैसे किसी को डॉग फोबिया होता है, किसी को वेल्थ फोबिया होता है, किसी को हेल्थ फोबिया होता है। फोबिया क्या है, एक माइंड सेट है ना। तो खुदावंद का बंदा याकूब कहता है कि बजाय ये कि हाँ मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, आप ये कहें कि अगर खुदावंद ने चाहा, अगर खुदावंद ने मेरी मदद की, तो मैं इस काम को कर पाऊंगा। तो सेल्फ कॉन्फिडेंस इट्स नॉट, इस तरह अगर आप उसको लेंगे तो आप तो कुछ कर ही नहीं सकेंगे। तो एतमाद रखें, खुदा पर भरोसा रखें, लेकिन उसके साथ ये बात जरूरी है कि जो भी आप करना चाहते हैं उसमें खुदावंद को जो है वो अव्वल दर्जा दें। अब हमारे ईमान में भी जब हम खुदावंद के साथ चलते हैं तो बहुत वक्त हम सोचते हैं, ये भी एक फोबिया कि जितना मैं ईमानदार हूँ, जितना मेरा मजबूत ईमान है। पतरस को देखिए खुदावंद के पाक कलाम में, उसका 26 बाब और उसकी 33 आयत को मैं देखना चाहता हूँ, पर आप मेरे साथ इस बात को देखें। मत्ती का इंजीली बयान, मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, वहां पर देखें, उसका कॉन्फिडेंस देखें, और उसकी 33 आयत को हम देखेंगे। मैथ्यू चैप्टर 26 एंड वर्स 33, खुदावन के पाक कलाम को देखिए। पतरस ने, गुफ्तगू हो रही है खुदावन की और पतरस की। उस वक्त यीशु ने कहा, तुम सब इसी रात मेरी बाबत होकर खाओगे, क्योंकि लिखा है कि मैं चरवाहे को मारूंगा और गल्ला की भेड़ें पर आगदा हो जाएंगी, लेकिन मैं अपने जी उठने के बाद तुमसे पहले गलील को जाऊंगा। पतरस ने जवाब में से कहा, वो सब तेरी बाबत ठोकर खाएं, लेकिन मैं कभी ठोकर ना खाऊं। उसने कहा कि जी मैं तो नहीं जी टलने वाला, मैं तो जो ना आपका कभी इनकार नहीं करूंगा। तो उसने 3 बार खुदावं का इनकार, क्यों खुदावं ने कहा था कि आज ही मुड़ के बांग देने से पहले तो 3 बार मेरा इनकार करेगा। तो आप जितने मर्जी स्पिरिचुअल हो जाएं, आपको हर मोड़ पर
खुदा उनकी जरूरत पड़ती है। तो कभी भी अपनी पर्सनल जो सेल्फ राइटियसनेस है, आपकी जो मजहबी रियाजत है, अगर आप दुआ करते हैं, कलाम को पढ़ते हैं, तो ये मत सोचे कि आप गिर नहीं सकते। दिस ऑलवेज पॉसिबिलिटी, दिस ऑलवेज डेंजर। और ये कोई क्राइटेरिया नहीं। आपको सारी बातों में आपको खुदा पर भरोसा रखने की जरूरत है, खुदा पर तवक्कुल करने की जरूरत। कहते हैं शाह सवार जो होते हैं ना, वही मैदान काजार में गिरते हैं। जो ज्यादा बड़े जो तैराक होते हैं ना, वही डूबते हैं। तो इसलिए कभी भी इस बात पर जो है ना तकिया ना करें इन बातों पे कि जी मेरे पास बहुत ज्यादा रुपया पैसा है और मेरे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं जी, मुझे तो कुछ नहीं होने वाला। तो ये सब जो है ये आपको तबाही और बर्बादी की जानब और मायूसी की जानब ये चीजें जो है वो आपको लेके जाते हैं। मैं एक और सवाले से वाला पढ़ूंगा और हम इस बात को लेकर आगे बढ़ेंगे। पहला ग्रंथियों और उसका 10 बाब, खुदा उनके पाकलाम को जैसा देखिए। फर्स्ट ग्रंथी चैप्टर 10 वर्स 12। खुदा उनका पाकलाम में हर एक बात के बारे में हमें सिखाता है। पहला ग्रंथी उसका 10 बाब और उसकी 12 आयत को मैं आपके लिए पढ़ूंगा। जब औरों का तुम पर ये था तो क्या हमारा इससे ज्यादा ना होगा, लेकिन हमने इख्तियार से काम नहीं लिया, बल्कि हर चीज की बर्दाश्त करते हैं। सॉरी, चैप्टर 10 वर्स, I'm sorry, please accept my apology. Chapter 10 verse खुदा उनका जो पाकलाम है उसको हम देखें। चैप्टर 10 वर्स 12। खुदा उनके पाकलाम, बस जो कोई अपने आप को कायम समझता है वो खबरदार है कि गिरना पड़े। तुम किसी ऐसी आजमाइश में नहीं पड़े जो इंसान की बर्दाश्त से बाहर हो, और खुदा सच्चा हो, तुमको तुम्हारी ताकत ज्यादा आजमाइश में ना पड़ने देगा, बल्कि आजमाइश के साथ निकलने की राह पैदा कर देगा ताकि तुम बर्दाश्त कर सको। जितना किसी को समझना चाहिए उससे ज्यादा ना समझे। और खबरदार खबरदार कहीं ऐसा ना कि आप गिर जाए। तो जो है ना रूहानी गुरूर और तकब्बर, ये एक धोखा है, एक फ्रेब है। हम अपने आप को धोखा देते हैं, फ्रेब देते हैं। और जो हम बात कर रहे थे एम्बिशन की, आपकी जो ख्वाहिश होती है, फिर बहुत हम लोगों को मैंने देखा है कि वो इस चीज पर बड़ा फख्र करते हैं, घमंड करते हैं। और बोस्टिंग जो है ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है। और लोगों को बताना कि जो मैं बहुत बड़ी, मैंने जो वहां गया जी मैंने ये कर दिया। मैंने बहुत लोगों को देखा है कि अगर किसी कन्वेंशन में जाते हैं तो फिर आकर तो वो इस तरीके से बताते हैं कि जो वहां पर इतना मैंने मौजे किए, इतने लोग थे जी। खुदा का शुक्र अदा करने की जरूरत। मेरे उस्ताद मोहतरम, मैंने उनसे ये बात सीखी है, पाद इकबाल निसार, जब वो कन्वेंशन पे जाते खुदा का पाक कलाम पेश करते, तो एट दैट टाइम आवर स्टूडेंट, तो रास्ते में हमने कहना सर जी बड़ा मजा आया, बड़ा अच्छा आपका मैसेज था। तो कहते हाँ यार खुदा का शुक्र हो, बस बस इतनी बात। अच्छा बेटा, खुदा की शुक्रगुजारी है। और आजकल जरा सा भी कोई काम हो जाए और वो जनाब हम इतनी उसको इतना प्रोपोगेट करते हैं, वो जी मैं वहां पे गया, वो बड़ा मैंने काम किया जी, बड़े लोगों ने जी तौबा की जी। ऐसा नहीं। अच्छी बात है, गवाही देना चाहिए, बताना चाहिए, लेकिन ये जो बात है मैंने ये किया, मैंने ये किया, ये मैं जो है ना, ये बड़ी खतरनाक है। जो काम करो ये जानकर खुदावन के लिए करते हो। और अगर आप कुछ भी कर रहे हैं, अगर आप किसी जगह गए हैं, आपने कुछ मुआवजे हुए हैं वहां पे, कलाम लोगों ने पसंद किया, तो खुदावन की तारीफ होनी चाहिए, खुदावन के नाम को जलाल देना चाहिए। तो ऐसी बातों के लिए हमें जो है वो अपनी अपनी बढ़ाई नहीं चाहिए, अपने आप को बड़ा नहीं करना है। तो ये बहुत बड़ा खतरा है जिससे हम फिर मायूस होते हैं। अब इन चीजों की ख्वाहिश, जो जैसे कि हम देखते हैं कि तूफान के बाद लोगों ने ये चाहा कि हम खुदा तक पहुंचते हैं, और उन्होंने बाबल का बुर्ज जो है वो बनाना शुरू किया। और खुदा इसका 11 बाब मेरे साथ खुदा उनके पाक कलाम को देखिए। अब एक लोगों का जो रवैया था कि वो अपनी कुवत से, अपनी ताकत से उन्होंने ईंटें बनाई और गारे से ईंटें बनाकर उन्होंने कहा जी हम जो है वो खुदा तक पहुंचे। उन्होंने बाबर का जो बुर्ज है वो बनाना शुरू किया। और खुदा उनके पाक कलाम को देखिए, एट द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 11 वर्स। फिर वो कहने लगे कि आओ हम अपने वास्ते एक शहर और एक बुर्ज जिसकी चोटी आसमान तक पहुंचे बनाए, और यहाँ अपना नाम करें। ऐसा ना हो कि हम तमाम रुए जमीन पर परागंदा हो जाए। अपना नाम करें, देखो ना, ग्लोरीफाइंग।
اور ہوا کیا کہ آپ دیکھیں کہ یہ بھی ایک دیکھیں جب ہم یونٹی کی بات کرتے ہیں تو دو طرح کی یونٹی ہے، ایک ڈسٹرکٹیو ہے، ایک کنسٹرکٹیو جو یونٹی ہے. اب یہ بھی یونائٹ ہوئے اور ود دا رانگ پرپز، یونٹی ود دا رانگ پرپز. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ غلط باتوں کے لیے کرتے ہیں، اکٹھے ہو جاتے ہیں، یونائٹ ہو جاتے ہیں کسی کو نیچا دکھانے کے لیے، کسی کو شکست دینے کے لیے. تو یہ جو یونٹی تھی دیٹ واز ڈسٹرکٹیو یونٹی. اور انہوں نے کہا جی آؤ ہم اپنا نام رکھیں، آؤ ہم خدا تک پہنچے. تو خدا تو خود انسان تک پہنچا. ایک تو یہ یونٹی تھی جو کہ وہاں پر ہم دیکھتے ہیں، اس کا نتیجہ خدا ان کی زبانوں میں اختلاف لکھا ہے. خدا ان کا کہتا ہے 7ویں آیت میں، سو آؤ ہم وہاں جا کر ان کی زبان میں اختلاف ڈالیں تاکہ وہ ایک دوسرے کو کی بات نہ سمجھ. بس خدا ان کو وہاں سے تمام ضرورت زمین پر پراگندہ کیا تو وہ شہر کے بنانے سے باز ہے. تو خداوند جو ہے وہ جو لوگ غرور اور تکبر کرتے ہیں، جو میں کرتے رہتے ہیں نا، خداوند کہتے ہیں اس نے ان کو پراگندہ کر دی. اور خداوند نے کہا کہ یہ اپنا نام رکھنا چاہتے ہیں. خداوند اپنا جلال کسی کے ساتھ نہیں بانٹتا، وہ غیور خدا ہے. اور جب ہم کوئی بھی بات ایسا کرتے ہیں، گھمنڈ کرتے ہیں، خداوند اس سے ناراض ہوتا ہے. ایک وہ بھی اتفاق ہے، وہ بھی یونٹی تھی جس کو ہم ایمال کی کتاب میں دیکھتے ہیں. وہ یونٹی کیا تھی؟ وہاں پر ہم دیکھتے ہیں عید پینتیکوس کے روز سب لوگ جمع تھے، مختلف جگہوں سے وہ آئے ہوئے تھے. اور وہاں پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ کوئی بھی جو تھا وہ جب کوئی زبان بول رہے تھے سب ایک دوسرے کی زبان کو سمجھتے تھے. یہاں پر بدائی 11 باب میں لوگوں کی زبانیں جو ہے تبدیل ہو گئی، کوئی کسی کو نہیں سمجھتا کیا بات ہو رہی ہے. تو وہاں پر ایک عجیب ماحول جو پیدا ہو گیا. اب جو ایمال میں جب ہم دیکھتے تو سب ایک زبان کو سمجھتے تھے کیونکہ دیٹ واز کنسٹرکٹیو یونٹی. اور وہاں پر ہم کلیسیا کی جو ابتدا جو ہے وہ دیکھتے ہیں تو سب ایک دوسرے کی زبان کو سمجھتے تھے. تو جہاں پر خداوند کا روح ہوتا ہے وہاں پر پھر ہم ایک دوسرے کی زبان، محبت کی زبان کہا جاتا ہے. تو وہ پاک روح کے کنٹرول میں تھے اور خداوند جو ہے اس کی وہاں پر مہربانی سے وہ ایک دوسرے کی زبان کو سمجھنے لگے. اب جو ورلڈلی ایمبیشن کی بات کرتے ہیں، جو خواہش ہے دنیا کی، جب ہم اس کے بارے میں دیکھتے ہیں تو مقدس متی کا انجیلی بیان اس کا 20 باب ہم دیکھیں گے کہ ہم کیسے جو ہے ان چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ لوگوں کی زندگی میں یہ باتیں آتی ہیں. اور لوگ جو ہیں یہاں پر ہم جو جیمز اور جان ہیں ان کی جو مدر ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. یعقوب اور یہونا کی ماں جو ہے وہ ایک خواہش کرتی ہے. مقدس متی کا انجیلی بیان اس کا 20 باب اس کی 21 آیت کو ہم دیکھیں گے. اچھا 20 آیت سے دیکھتے ہیں کہ اس وقت زبدی کے بیٹوں کی ماں نے اپنے بیٹوں کے ساتھ اس کے سامنے آ کر سجدہ کیا. She acknowledged that he is God. اب یہاں پر اس کو پتا تھا about the divinity of Christ کہ وہ کون ہے اور اس سے کچھ عرض کرنے لگی. اب دیکھیں ایماندار جو ہیں یہ ان کی زندگی کا آپ دیکھیں وہاں پہ اس سے کہا تو کیا چاہتی ہے؟ یسوع نے پوچھا کہ تو کیا چاہتی ہے؟ اس سے کہا فرما کہ یہ میرے دونوں بیٹے تیری بادشاہی میں ایک تیری دانی اور ایک تیری بائیں طرف بیٹھے. ورلڈلی مشن. اور یسوع نے جواب میں کہا تم نہیں جانتے کہ کیا مانگتے ہو، جو پیالہ پینے کو کیا تم پی سکتے ہو؟ انہوں سے کہا پی سکتے ہیں. اس نے کہا میرا پیالہ تو پیو گے لیکن اپنے بائیں کسی کو بٹھانا میرا کام نہیں، مگر جن کے لیے میرے باپ تیار کیا گیا انہیں کے لیے. اور جب دسوں نے سنا تو ان دونوں بھائیوں سے خفا ہوئے. تو دیکھیں ایک کیسا واقعہ ہے. ایک ماں جو ہے ریکویسٹ کر رہی ہے کہ ہاں میرے بیٹے جو ہیں وہ آپ کے پیچھے آ رہے ہیں تو آپ اپنی جب بادشاہت میں آؤ گے آسمانی بادشاہت میں تو ایک کو دائیں اور دوسرے کو بائیں جو ہے بٹھانا. اور شاگرد جو ہے وہ بھی ہمیں دیکھیے خدا کو یہ خداوند کے جو شاگرد تھے ان کو بھی آپ دیکھیں تو فیل ٹو آئیڈینٹیفائی دا ٹرو کرائسٹ. اب وہ بھی ان کا رویہ دیکھیں. مقدس لوکا کا انجیلی بیان اس کا 22 باب اس کی 24 آیت کو دیکھیں گے. The Gospel of Luke chapter 22 verse 24. اور ان میں یہ تکرار بھی ہوئی کہ ہم میں سے کون بڑا سمجھا جاتا ہے. اس نے ان سے کہا کہ غیر قوموں کے بادشاہ ان پر حکومت چلاتے اور جو ان پر اختیار رکھتے ہیں خدا ان نعمت کہلاتے ہیں. مگر تم ایسے نہ ہونا بلکہ جو تمہیں بڑا ہے وہ چھوٹے کی مانند
और जो सरदार और खिदमत करने वाले की मानद बने, क्योंकि बड़ा कौन है। तो कि बड़ा तो खुदा है, तुमने जो कोई बड़ा बनना चाहे वो छोटे की खिदमत करे। तो ये जो दुनिया की जो ख्वाहिशात हैं, अपने आप को बड़ा बनाना, पोजीशन के लिए ख्वाहिश करना, तो ये जब बातें हम ऐसी करते हैं उससे हमें मायूसी हासिल होती है, उससे हमें तरक्की हमारी नहीं होती, हम मायूस हो जाते हैं। तो अजीजों, अगर आप खुदा पर भरोसा करेंगे, खुदा वक्त पर आपको सरबुलंद करेगा, और जो फरोतन होना है, हलीम होना है, ये बड़ा जरूरी है। तो हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। खुदा ये चाहता है कि हम आदमियों पर नहीं, खुदा पर भरोसा करें, अपने माल दौलत पर नहीं, बल्कि खुदा पर भरोसा करें, क्योंकि ये दुनिया की सारी चीजें जो है ये मिटने वाली हैं। रुपया, पैसा, ये सारी चीजें खत्म हो जाएंगी, और ये हमाकत है, ये बेवकूफी है जब हम इन चीजों पर जो है वो रिलाई करते हैं। दौलतमंद की मिसाल मैंने आपके साथ जो बांटी है, तो खुदा ने उससे पहले एक बात कही कि अपने आप को हर तरह के लालच से बचाए रखो। ग्रीडीनेस जो है, कभी जरूर मैं इस पे बात करूंगा कि जो इनफरादी तौर पर जो लालच है उसका क्या नुकसान होता है, कलीसियाई तौर पर जब हम लालच करते हैं उसका क्या नुकसान होता है, खानदानी तौर पर इसका क्या नुकसान होता है। तो ये चीजें जो है ना, ये हमें आगे बढ़ने से रोकती हैं। तो अगर आप खुदा पर भरोसा करेंगे तो खुदा आपको बरकत देगा। तो ये जरूरी बात है कि आप, अच्छी बात है अच्छी चीजों की ख्वाहिश करना, एम्बिशन जो है अच्छी है, लेकिन उन तमाम बातों में कॉन्फिडेंस जो है, ये भी अच्छी बात है। मैंने आपके साथ इस बात को बांटा कि आपके अंदर भरोसा होना चाहिए, आपके अंदर एतमाद होना चाहिए। खुद एतमादी अच्छी चीज है, लेकिन खुदावन के साथ मिलकर आप उसके, जब कोई भी काम करना चाहेंगे तो खुदावन पर आप भरोसा करें। और अगर आपको कारोबार करना चाहते हैं, कोई भी आपकी जिंदगी का जो काम है, उसमें खुदावन को अव्वल दर्जा दें। और अगर आप खुदावन कहेंगे खुदावन आप चलें, आपके पीछे मैं चलूंगा, हम बहुत तो खुदावन के आगे चलने की कोशिश करते हैं और नाकाम हो जाते हैं। मूसा की यही गलती थी। खुदावन का इंतजाम था, खुदावन का एक टाइम टेबल था, वो बनी इसराइल को रिहाई देना चाहते थे, लेकिन मूसा ने अपनी कोशिश से उसने मिस्री को कत्ल किया और उसकी लाश को छुपा दिया, और फिर वो भाग गया, क्योंकि वो जंप कर रहा था खुदावन के आगे। दैट वाजंट हिज टाइम, वो खुदावन का वक्त नहीं था। तो खुदावन का जो टाइम टेबल है, खुदावन का जो वक्त है, उसको फॉलो करें, वो वक्त पर तुम्हें सरबुलंद करेगा। तो ट्रस्ट करना क्या है, खुदावन का जो टाइम टेबल है, खुदावन का जो वक्त है, खुदावन का जो मंसूबा है, उस पर आप, हम कई दफा वो खुदावन के मंसूबे में अपने मंसूबे को छेड़ देते हैं, है ना। खुदावन कुछ करना चाहता है, तो यही बात थी योना की। खुदावन ने कहा जा तू नैनवा को जा, वो दूसरी तरफ चला गया और लंबा सफर करके गया। खुदावन का प्लान कुछ था, उसने बीच में अपना प्लान जो ले आया। बहुत दफा ऐसा होता है, हम कुछ करना चाहते हैं और हम उसमें खुदावंत की मर्जी को अव्वल दर्जा नहीं देते। मैं ये सोच रहा हूँ ऐसा होना चाहिए, मैं ये चाहता हूँ ऐसा। भाई मैं क्या होता है, आप कहें कि खुदावन ये चाहता है, उस बात को दुआ में रखें, खुदावन की मर्जी चाहें, खुदावन का इरादा क्या है, खुदावन की मर्जी क्या है, उसकी क्या इच्छा है। अपने सब कामों में आप खुदावन पर भरोसा रखें। मायूसी जो है ये उस वक्त होती है जब हम खुदावन को वो मुकाम, वो दर्जा नहीं देते जो हमें देना चाहिए। गुरूर और तकब्बर से बचें। अगर खुदावन ने आपको कुव्वत दी है, रुपया पैसा दिया है, तो खुदावन का शुक्र अदा करें। खुदावन तेरा शुक्र हो, मैं तो इस लायक नहीं था, खुदावन तूने मुझे इक्विप किया है, तूने मुझे ये इंटेलिजेंसी दी है, तूने मुझे ये जहानत दी है। हम हर एक बात में खुदावन को अव्वल दर्जा दें। खुदावन आपको इस कलाम के वसीले से बड़ी बरकत बख्शे। आइए हम दुआ मांगे। खुदावन तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हो। खुदावन तू हमारी हिम्मत बंधाता है, खुदावन तू हमें इक्विप करता है, तू हमें ट्रेन करता है, तू मुहैया करने वाला है। खुदावन तू यहोवा यरी है। खुदावन हम इस वक्त दरख्वास्त करते हैं उन तमाम लोगों के लिए जो कि किसी तरह से भी, शायद अपनी सेहत की वजह से, शायद अपने रिसोर्सेज की वजह से, किसी भी वजह से, खुदावन ड्यू टू लैक ऑफ फेथ, ड्यू टू लैक ऑफ ट्रस्ट, दे आर डिसअपॉइंटेड, मायूस हो चुके हैं।
نا امید ہو چکے ہیں، خداوند درخواست کرتے ہیں کہ تو ان کی نا امیدی میں انہیں قوت دے، ہمت دے، طاقت دے، تاکہ خداوند وہ تجھ پر بھروسہ رکھے. کیونکہ خداوند جب ہم کمزور ہوتے ہیں، اس وقت زور آور ہوتے ہیں، اور تیرے بندہ پالوس کی طرح ہم یہ کہہ سکیں کہ تیرا فضل میرے لیے کافی ہے. پیر خداوند تو ہمیں ہر طرح کی مایوسی سے بچا، کمزوری میں، دکھ میں، پریشانی میں، تمام طرح کے حالات میں خداوند تو ہمارے ساتھ ہو. کیونکہ تیرا نام ایمینوئل ہے، تو اپنے وعدے میں سچا ہے. تو نے یہ فرمایا کہ میں کبھی بھی تم سے دستبردار ہوں گا، کبھی بھی تمہیں نہ چھوڑوں گا، دیکھو میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں. میں پیر خداوند ہم دعا کرتے ہیں تمام لوگوں کے لیے جو کہ بے روزگار ہیں، خداوند تو انہیں روزگار مہیا کر. وہ جو تیرے نام سے ستائے جا رہے ہیں، خداوند تو انہیں ہمت عطا کر دے. اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھرانوں کے لیے، اپنے بزرگوں کے لیے تیری قوت چاہتے ہیں. پھر خداوند اس کو دعا کرتا ہوں مسز سنگھ کے لیے، مسز برکت کے لیے، برادر چاند کے لیے، اور دیگر تمام بہنوں بھائیوں کے لیے جو کہ خداوند کسی طرح سے بھی بیمار ہیں، کمزور ہیں، لاچار ہیں، دکھی ہیں. خداوند تو ان کی مدد کر. پھر یسوع میں التجا کرتا ہوں بچوں کے لیے کہ انہیں پیر خداوند ہر طرح کی بے راروی سے بچا. اور پیر خداوند تیرا دانا ہاتھ ان پر، ان کی ٹیچرز کے لیے، پیرنٹس کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. تمہارے گھرانوں میں چلتا پھرتا ہوا نظر آئے. اس ملک کی حفاظت کر. تیرے لوگ جہاں جہاں بھی رہتے ہیں اس ملک کے حکام کے لیے اور پرائم منسٹر کے لیے، پریزیڈنٹ کے لیے، جو کوئی بھی ہے خدا ان کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں. پھر خداوند ہم آئندہ آنے والے سارے پروگرامز کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں. خاص طور پر 28 تاریخ کے اس چیٹی ڈنر کے لیے تیری مدد چاہتے ہیں. خداوند اس پروگرام کو بڑے احسن طریقے سے پایا تک پہنچانا. جتنے لوگ بھی دوسرے شہروں سے آتے ہیں اور اس پروگرام میں حصہ لیتے ہیں، انہیں پاس سے لے کر آنا، ہماری بڑی مدد کرنا. ہمارے چرچ کے لیے خداوند میں دعا کرتا ہوں کہ پیر خداوند جو بھیڑیں تو نے دی ہیں ان کی نگہداشت کرنے کے لیے تو ہمیں فضل دے. خداوند جتنے لوگ بھی سوشل میڈیا کے ذریعے اس پروگرام کو دیکھتے اور پسند کرتے ان کے لیے تیری برکت چاہتا ہوں. خداوند دعا کرتا ہوں ہم سب کو ہمیشہ ہمیشہ اپنی پناہ میں لیے رہے. اور وہ لوگ جو کہ خداوند ہالیڈیز پہ گئے ہیں ہم ان کے لیے تیری پناہ چاہتے ہیں. بھائی گلبرٹ کے لیے پیر خداوند اپنے خادم کو سلامتی سے لے کر آنا، وہ ابینس کے لیے اور پیر خداوند کے تمام عزیزوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، تیری شکرگزاری کرتے ہیں. اپنی بہن مارتا کے لیے جنہیں خداوند کو سلامتی سے پاکستان سے لے کر آیا، خداوند تو اپنی بندی کو بڑی برکت دینا. اور آج کا تمام دن تو خداوند تمہارے ساتھ ہو. تیرے یسوع نام میں ہم یہ دعا مانگتے ہیں، آمین. آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو. ہمارے روز روٹی آج ہم بخش دے، جس طرح اپنے قصورواروں کو معاف کرتا تو میں سے معاف کر. ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہی ہیں، آمین. خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ در فرمائے. خداوند آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے ہی کرے گا. اور اب ہمارے خدا یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے سب مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین. تھینک یو جی. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. پروگرام کو دیکھنے کے لیے، پسند کرنے کے لیے ہم آپ کے شکرگزار ہیں. تو آپ کو میں ایک بار پھر یاد کرانا چاہتا ہوں اس پروگرام کے لیے کہ آپ اس میں ضرور آئیں اور اس پروگرام کو کامیاب کریں. اور یہ پروگرام جو ہے اس کی جو بعد میں آنے والے ان کو میں یہ ڈیٹیل جو ہے وہ دینا چاہتا ہوں کہ یہ پروگرام جو ہے یہ ویلکم اسمبلی ہال میں 28 تاریخ کو یہ پروگرام ہوگا. 5 بجے یہ پروگرام شروع ہوگا اور آپ ضرور اس میں آئیں اور اپنے دوستوں عزیزوں کو بھی لائیں تاکہ وہ اس پروگرام کو اس میں حصہ لے سکیں. یہ چیٹی ڈنر ہے اور اس کی جو ٹکٹ ہے 25 پاؤنڈ ہے پر پرسن. اور اگر آپ 10 لوگ ٹیبل جو ہے اگر آپ بک کرواتے ہیں تو 200 ہے، جو کہ ڈسکاؤنٹ کے ساتھ آپ کو ملے گی. اس میں انٹرٹینمنٹ بھی ہے، اس میں فوڈ بھی ہے اور گیٹ ٹوگیدر ہے، آکشن ہوگی مختلف چیزوں کی. تو آپ آئیں ضرور اس میں شامل ہوں اور جلد سے جلد اپنی سیٹ جو ہے بک کروائیں. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے اور آپ اس پروگرام کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہ پاکستان میں جو ڈیزرونگ چلڈرن ہیں ان کے لیے یہ پروجیکٹ جو ہے ہمارا، وہ بچے جو کہ بچوں پہ کام کرتے ہیں ان کے لیے ہم یہ فنڈ ریزنگ کر رہے ہیں. تو آپ آئیں
हमारी जो एकेडमी है, जो वहाँ पर हमने शुरू की है, उनको आप सपोर्ट करें। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। तो मैं एक बार फिर आपका शुक्रगुजार हूँ प्रोग्राम को देखने के लिए और हमारा साथ देने के लिए। तो खुश रहें और खुश रखें। कल सुबह 9 बजे तक के लिए भाई साहब को इजाजत दीजिए। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे और खुश रहें और एक दूसरे से प्यार करें। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। बाय।